बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट सैयद ज़ैन अली आसिम। आज हम जिस मौजू पर बात करने के लिए यहाँ मौजूद हैं वो है जनाब मोहतरम अली सिद्दबारा साहब के केटू मुहिम। तो नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि पिछले दिनों सोशल मीडिया पर इस बात का बहुत चर्चा रहा कि वो केटू मुहिम पर 3 गैर मुल्की लोगों के साथ सर्दियों में बगैर ऑक्सीजन के सर करने के लिए वो यहाँ से निकले थे। लेकिन अचानक इस कहानी में एक गमगीन मोड़ आया जब अली सिद्दबारा साहब अपने 3 साथियों के हमरा एक दिन लापता हो गए। फिर एक लाहासिल बहस का सिलसिला शुरू हुआ सोशल मीडिया पे, जिस पर लोग 2 ग्रुप्स में तकसीम हो गए। एक उनके इस कारनामे को सराह रहे थे और एक कौमी काम हीरो के तौर पर उन्हें लेके आ रहे थे, और दूसरी तरफ दूसरे टाइप के लोग थे जो उनकी इस हरकत को बुरा कह रहे थे कि इस तरह जान को खतरे में डाल देना कोई अच्छी बात नहीं होती। तो हम इन दोनों आरा का तजिया करेंगे, लेकिन इससे पहले हमें इस सिचुएशन को समझना होगा कि ये एडवेंचर क्या होता है, क्यों जाते हैं लोग पहाड़ों पर। उसको समझने के लिए आइए पहले हम आपको कुछ अशार सुनाते हैं। अक्ल कहती है पी शीरो शिकर, इश्क कहता है पी खूने जिगर। अक्ल कहती है कि माला माल हो, इश्क कहता है कि पामाल हो। अक्ल कहती है तख्त शाहाना मिले, इश्क कहता है कि वीराना मिले। अक्ल कहती है चल बाजार को, इश्क ले जाता है कोई यार को। तो समझवा लो समझ लेना, समझ से काम मत लेना। समझ में काश आ जाए समझना, तो समझना कुछ ना कहना। अगर कहना तो बस इतना ही कहना कि मैं क्या जाना। नाज़रीन, दुनिया में मुख्तलिफ तरह के लोग हैं, उन मुख्तलिफ तरह के लोगों के मुख्तलिफ मशागल होते हैं, लेकिन ये मशागल एक वक्त आता है कि बढ़कर जुनून और इश्क में मुब्तला हो जाते हैं। जी हाँ नाज़रीन, ये इश्क ही है जो इंसान से मौत का खौफ और किसी तरह के भी नुकसान की परेशानी उससे छीन लेता है। तो जहाँ तक माउंट एवरेस्ट और केटू को मुहिम को उनके पहाड़ों को सर करने का सवाल है, तो इसलिए पहले आइए इसको समझते हैं। तो आपने एवरेस्ट फिल्म का वो सीन देखा होगा कि जिसमें न्यूजीलैंड के कोपैमा यानी कि हाइकर एंडी हैरिस अचानक पहाड़ पर पहुंचकर अपने गियर उतारते हैं, कपड़े उतारते हैं और फेंक देते हैं और खुद से मौत को गले लगा लेते हैं। तब मैं सोचता था कि उन हैरिस ने ऐसा क्यों किया, लेकिन बाद में मुझे पता चला, जो कि उस वक्त मुझे पता नहीं था, कि हैरिस जो है वो इतनी बुलंदी पर हाइपोक्सिया का शिकार हो गए थे। जिसकी हाइपोक्सिया एक बीमारी है जिसमें ऑक्सीजन की शदीद कमी की वजह से इंसान के जहन में हज़ियानी ख्यालात आने लगते हैं, तो फिर नतीजतन वो वही करता है जो कि हाइपोक्सिया के शिकार एवरेस्ट फिल्म के हीरो एंडी हैरिस ने किया था। K2 यानी कि कराकोरम 2 जहां हाइकर्स और कोह पैमाओं के दिल में एडवेंचर के जज्बात जगाती है, वहां ये दुनिया की खतरनाक तरीन चोटी भी है। हर साल K2 को सर करने वाले 4 कोह पैमाओं में से एक की मौत हो जाती है। इस लिहाज से K2 पर मौत की शरह 29% है, जबकि इसके मुकाबले में दुनिया के सबसे बुलंद तरीन चोटी एवरेस्ट पर यही शरह तकरीबन 4% है। दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी यानी कि K2 को सर करने वाले अली सिद्दबारा साहब जब अपने 3 साथियों समेत इसको सर्दियों में उन्होंने सर करने की कोशिश की, तो तब से वो लापता है। रेस्क्यू मिशन का आगाज हुआ, लेकिन हर बार रेस्क्यू मिशन नाकाम लौटा। K2 पर एक जगह जिसे डेथ जोन के नाम से जाना जाता है बहुत मशहूर है, और वहीं जाके हमारे अली सिद्दबारा साहब अपने 3 साथियों हमरा लापता हो गए। ये डेथ जोन क्या है, आइए इसको समझते। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक इंसानी जिस्म सतह समंदर से सिर्फ 2100 मीटर की बुलंदी पर रहने के लिए बना है। अगर आप इससे ज़्यादा बुलंदी पर जाएंगे तो ऑक्सीजन की कमी और सैचुरेशन की वजह से जिस्म में मनफी असरात मुरतब होना शुरू हो जाते हैं। एक्शन गाइड हाई एल्टीट्यूड एक्लामेटाइजेशन एंड इलनेस के मुसन्निफ निक मार्टिन कहते हैं कि जब भी इंसान इससे ज़्यादा बुलंदी पर जाने की जो कोह पैमा कोशिश करते हैं, तो वो अपने जिस्म को एक्लामेटाइजेशन यानी कि माहौल के मुताबिक एडजस्ट करने की कोशिश करने के लिए पहले प्रैक्टिस करते हैं कि उनका दिमाग ऑक्सीजन की लिमिटेड सप्लाई के साथ जिस्म के साथ हम आहंग होकर काम करने लगे। एक मुहक्कक सवापीनल पालेकर जो कि इंडिया के रियासत गुजरात के GMERS मेडिकल कॉलेज से मुंसलिक हैं, उन्होंने इस हवाले से माज़ी में जामे तहकीक की है। अपने तहकीकी मकाले में वो लिखते हैं कि कई कोहपहमा हाई आल्टीट्यूड पल्मोनरी एनीमा यानी कि हेप या हाई आल्टीट्यूड सेरेब्रल एनीमा यानी कि हेस का शिकार हो जाते हैं, जो कि ज़्यादातर अमवात की वजह बनता है। उन्हें खून के साथ खांसी आने लगती है और उनका निज़ाम तनफ़ुस बुरी तरह से मुतासिर हो जाता है। ऐसी हालत में बेशतर कोह पैमाओं का दिमाग जो है वो काम करना छोड़ देता है। उनके दिमाग में हज़ियानी ख्यालात आने लगते हैं, उन्हें मौत की तरफ ले जाते हैं। फिर वो वही करते हैं जो कि एवरेस्ट फिल्म के एंडी हैरिस ने किया था। K2 पर हालात इंतहाई गैर मुआफिक हैं, इस वजह से इसे तवील अरसे से इसे खूंखार चोटी कहा जाता है। सतह समंदर से 8611 मीटर की बुलंदी पर वाक़ K2 के बोटल नेक का मकाम, बोटल नेक एक मकाम है जो कि 8000 मीटर की बुलंदी से शुरू होता है, और इस तरह में इसे डेथ जोन भी कहते हैं, यानी कि इस मकाम को मौत की घाटी कहा जाता है।
ڈیتھ زون میں جہاں ایک غلط قدم انسان کو موت کے منہ میں لے جا سکتا ہے، وہیں آکسیجن کی کمی کی وجہ سے سنگین اثرات جسم پر مرتب ہوتے ہیں۔ انسانی دماغ اس کے جسم کا رابطہ منقطع ہو جاتا ہے، وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، جس کی وجہ سے جسم مفلوج ہو جاتا ہے، اور ٹیمپریچر بہت کم ہونے کی وجہ سے انسانی جسم کے بہت صحیح سے فورسٹ بائٹ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اتنی بلندی پر انسانی جسم کو پیش آنے والے طبی مسائل پر ایک کی گئی تحقیق کے مصنف ہابرٹ این ہیلٹنگ گرین کے مطابق یہاں چڑھنے والے کوہ پیما جو ہیں وہ سیریبل اینڈیما، ریٹینا ہیمریج، شدید سر درد، متلی، بد ہضمی، ہیلوسینیشن یعنی کہ نظر کا دھوکہ جیسے طبی مسائل سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ ڈیتھ زون میں آپ زیادہ دیر تک زندہ نہیں رہ سکتے، یہاں زیادہ دیر تک زندہ رہنے کا مطلب موت ہے۔ کوہ پیماؤں کو ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ 16 سے 20 گھنٹوں کے درمیان ڈیتھ زون کو چھوڑ دیں، کیونکہ اس سے زیادہ اگر آپ وہاں رکیں گے یا سو بھی نہیں سکتے، اگر زیادہ وقت آپ گزاریں گے تو آپ موت کے منہ میں جا سکتے ہیں۔ اگرچہ 48 گھنٹے سے زیادہ آج تک کسی کوہ پیما کو 8000 میٹر کی بلندی پر اتنی اونچائی پر رہنا ناممکن ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ ڈیتھ زون میں سب سے زیادہ وقت گزارنے والے کا ریکارڈ جو ہے وہ نیپال کے پیمبا گیلجن شرپا کے پاس ہے، جو سن 2008 میں 2 کوہ پیماؤں کو بچانے کے لیے وہاں گئے تھے اور انہیں وہاں تقریباً 90 گھنٹے گزارنے پڑے۔ تو جب واپس آئے تو پیمبا گیلجن سے پوچھا گیا کہ سر آج جو کہ 48 گھنٹے سے زیادہ وہاں کو زندہ نہیں رہ سکتا، تو آپ نے وہاں کیسے سروائیو کیا؟ تو وہ مسکرا کر صرف ایک ہی بات کہتے تھے کہ آپ جانتے ہیں کہ میں خوش قسمت ہوں۔ اب ممکنہ صورتحال یہ ہے کہ ہمارے علی ستپارہ صاحب اسی ڈیتھ زون یعنی کہ بوٹل نیک کے مقام پر ہم سے لاپتہ ہوئے، ہم سے بچھڑ گئے۔ ریسکیو مشن بار بار ناکام لوٹتا رہا ہے اور اب تو ان کے ملنے کی شرح ہم دعا گو ہیں کہ اللہ انہیں زندہ و سلامت ہمیں واپس لے کے آئے، لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز یہی کہتی ہیں کہ شاید وہ زندہ نہ ہو۔ ان کا نام ہماری تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ اب آ جاتے ہیں ان کے مخالف نظریات کی طرف کہ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاگل پن ہے، تو اپنے ایسے ناظرین سے میں کہنا چاہوں گا کہ ہر ایجاد کے موجد پہلے پاگل ہی ہوتے ہیں۔ اب تھامس ایڈیسن کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ 10,000 سے زائد کیے جانے والے تجربات میں سے ایک میں ان کی سماعت بھی چلی گئی تھی۔ لوگ ان کو پاگل ہی کہا کرتے تھے، لیکن ناظرین اگر وہ اپنے اس پاگل پن پہ قائم نہ رہتے تو آج ہم اپنی رات کو دن نہ بنا سکتے، ہم اس بلب سے محروم ہوتے۔ اسی طرح اگر رائٹ برادران جہاز کی اڑان نہ بھرتے، وہ جہاز نہ بناتے، یقیناً اس وقت بھی لوگ انہیں پاگل ہی کہہ رہے تھے، تو آج ہم میلوں کے سفر منٹوں میں نہ کر پاتے۔ تو ہر ایجاد کا موجود شروع میں ایسے ہی پاگل ہوتا ہے۔ اسی پاگل پن کی وجہ سے آج دنیا کو اتنے وسائل ملے ہیں۔ آج میں اور آپ اس قدر اس گلوبل ولیج میں رہ رہے ہیں کہ دنیا صرف ایک کلک کی دوری پر ہے۔ اور جہاں تک کیٹو کا سوال ہے تو ناظرین آپ کو بتائیں کہ یہ فاصلہ صرف تقریباً 8 کلومیٹر بنتا ہے۔ یہ علی ستپارہ جیسے پاگلوں کی وجہ سے ایک دن یہ ممکن ہوگا کہ وہاں ایک موٹر وے بنا دی جائے گی، پھر نہ جانے والے پاگل کہلائیں گے۔ ہر چھٹی کے موقع پہ آپ لوگ پروگرام کیا کریں گے، گاڑی میں بیٹھیں گے اور لنچ کیٹو کی چوٹی پہ ہوا کرے گا اور واپس آیا کریں گے۔ یہ کیسے ممکن ہوگا؟ یہ علی ستپارہ جیسے ہمارے قابل عزت پاگل پن کی وجہ سے ہوگا۔ ہمارے اندر اب وہ تو ویسے ہی نہیں رہی کہ وہ پاور جو انسان کو پاگل پن کی حد تک ہو اور ہم اپنے ملک کے لیے کچھ فائدہ کر جائیں۔ کم از کم جو یہ کر رہے ہیں ہمیں اتنا تو چاہیے نا کہ ہم ان کی حوصلہ افزائی نہیں کر سکتے تو حوصلہ شکنی بھی نہ کریں۔ ہمارے ملک کو ایسے پاگلوں کی ضرورت ہے جو اس طرح کے دیدہ دلیری والے جرات مندانہ اقدام کر سکیں۔ ہمیں تو ٹک ٹاک کو مجرا کرنے سے فرصت نہیں ہے، ہمیں تو پب جی پر فوجی مارنے سے فرصت نہیں ہے، تو جو لوگ یہ کرنا چاہتے ہیں ہمیں ان پہ اعتراض نہیں ہے، وہ کریں۔ جو ٹک ٹاک کو مجرا کرنا چاہتا ہے تو وہ کرے، لیکن کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ہمارے مردانہ قوت للکار والے لوگ علی ستپارہ جیسوں کے لیے وہ اپنے غلط الفاظ استعمال کریں۔ ان کا نام ہماری تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ پاکستان زندہ باد۔